क़यामत एक ऐसी हकीकत है जो जरूर पूरी होकर रहेगी, लेकिन इसका कोई वक्त मुकर्रर नहीं है। अलबत्ता नबी आखिरुज़्ज़मां हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत की आसानी के लिए अहादीस में क़यामत की तमाम तर निशानियों का जिक्र कर दिया है, ताकि लोग इन निशानियों को देखकर अल्लाह की जानिब लौट आए। इन्हीं निशानियों में से एक निशानी हजरत इमाम महदी का ज़हूर भी है, जिसके होने में कोई शक नहीं, क्योंकि बेशतर अहादीस में आपके ज़हूर की खबर मिलती है। आज की वीडियो में इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर की निशानियों का जिक्र करेंगे और खास तौर पर उस निशानी को जरूर शामिल गुफ्तगू करेंगे जो अभी हाल ही में देखी गई है। नाज़रीन गिरामी, अहादीस में मिलता है कि मुल्क शाम इमाम महदी के हवाले से बहुत अहमियत का हामिल है और यही वो इलाका होगा जो आखिरी बड़ी जंग में हजरत इमाम महदी अलैहिस्सलाम का हेडक्वार्टर होगा। लेकिन यही वो खित्ता होगा जो आपके खिलाफ मुनज़्ज़म होगा और यहीं से एक लश्कर निकलेगा जिसका सरबराह सुफियानी नामी शख्स होगा और वो आपके खिलाफ जंग करेगा। और जब ये लश्कर मक्का और मदीना के दरमियान पहुंचेगा तो इस पूरे लश्कर को जमीन में धंसा दिया जाएगा। सुफियानी और इसके लश्कर की तफसील के मुताबिक वो अबू सुफियान की औलाद में से एक उम्वी शख्स होगा जिससे इस्लाम और मुसलमानों को सख्त तकालीफ का सामना करना पड़ेगा। और उस जमाने में मुसलमानों का बिलअमूम और उलमा फुजला का बिलखसूस कत्ले आम होगा। लेकिन ये फितना ज्यादा देर तक नहीं रहेगा, क्योंकि हजरत इमाम महदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर हो चुका होगा, जिसकी अलामत ये होगी कि सुफियानी बैतुल्लाह को मुनहदिम करने की नीयत से रवाना होगा। लेकिन जब ये अपने लश्कर समेत बैदा नामी जगह जो कि हरमैन के दरमियान है वहां पहुंचेगा तो पूरा लश्कर जमीन में धंसा दिया जाएगा। इससे मुतल्लिक हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नकल करते हैं कि रसूल खुदा ने फरमाया कि अमक के अतराफ से सुफियानी नामी एक शख्स खरूज करेगा जिसके आम पैरोकार कबीले कलब के लोग होंगे। ये जंग करेगा, यहाँ तक कि औरतों के पेट चाक करेगा और बच्चों तक को कत्ल करेगा और इसके मुकाबले के लिए कबीले कैस के लोग जमा होंगे। सुफियानी उनसे भी जंग करेगा और कसरत से लोगों को कत्ल करेगा, यहाँ तक कि मकतूलीन से कोई वादी खाली न बचेगी। इस दौरान मेरे अहले बैत में से एक शख्स का ज़हूर हरमे इलाही मक्का मुकरमा में होगा। सुफियानी को इसकी इत्तला पहुंचेगी तो अपना लश्कर इनसे जंग के लिए भेजेगा, यहाँ तक कि जब मकाम बेदा में पहुंचेगा तो इन सब को जमीन में धंसा दिया जाएगा। इस सिलसिले में हजरत मौलाना मोहम्मद इदरीस कांदलवी तहरीर फरमाते हैं कि इस लश्कर का जमीन में धंसना फितने सुफियानी की निशानी होगी और सुफियानी का खरूज दरअसल इमाम महदी के ज़हूर की अलामत होगा। और इस सिलसिले में बहुत सी अहादीस तवातुर मानी के साथ वारिद हुई हैं, जिनमें मिलता है कि इस पूरे लश्कर में से सिर्फ एक शख्स जिंदा बचेगा जो लोगों को आकर लश्कर के जमीन में धंस जाने की खबर देगा। चुनांचे हजरत कांदलवी ही तहरीर फरमाते हैं कि इन लोगों में से सिर्फ एक मकबर जिंदा बचेगा और सिर्फ यही नहीं कि इमाम महदी के ज़हूर से कबल सिर्फ सुफियानी का खरूज होगा, बल्कि बहुत से और लोग भी खरूज करेंगे। चुनांचे कुछ लोग मिस्र से खरूज करेंगे, कुछ मगरबी जानिब से और कुछ जजीरतुल अरब से। गोया उस वक्त सारी दुनिया के मुसलमानों को सफ़े हस्ती से मिटाने के लिए कुफर पूरी कुव्वत के साथ मुसलमानों के साथ नबुर्दाज़मा होगा और चारों जानिब से मरकज़े आलम और मरकज़े इस्लाम यानी खाना काबा पर हमले की तैयारियां शुरू हो जाएंगी और इसके कुछ ही अरसे के बाद इमाम महदी का ज़हूर हो जाएगा। दोस्तों, इमाम महदी के ज़हूर की निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि अनकरीब आसमान से खौफनाक धमाके की आवाज आएगी और ये आवाज इस कदर हौलनाक होगी कि पूरी इंसानियत लरज कर रह जाएगी। और रिवायात में मिलता है कि जब तुम उस जमाने को पाओ तो अगले जमाने के लिए अशियाए खुर्द नोश जमा करके अपने घरों में कैद हो जाओ। किताबुल फितन में खालिद बिन मदान से रिवायत है कि जब तुम मशरिक की तरफ से आग का सतून देखो तो खाने पीने की चीजें रख लेना, क्योंकि वो कहत और भूख का साल होगा। इसी तरह किताबुल फितन में एक और रिवायत भी मिलती है जिसके मुताबिक अनकरीब आसमान से आग का एक सतून जाहिर होगा जो मशरिक से निकलेगा और ये एक निशानी होगी जिसे तमाम जमीन वाले देखेंगे। बस जो शख्स उसको पाए तो वो अपने अहले खाना के लिए एक साल की खुराक तैयार कर ले। इसके अलावा इसी तरह की एक रिवायत में रमजान का जिक्र है कि किसी रमजान में आसमान से खौफनाक आवाज सुनाई देगी जो बड़े फितनों की नकीब होगी और इसके कुछ ही अरसे बाद इमाम महदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर हो जाएगा। दोस्तों, अब अगर लबनान और शाम वगैरह के हालात को देखा जाए तो वहां हालात इस कदर खराब हो चुके हैं कि हर रोज धमाकों की आवाजें सुनाई देती हैं और पूरी दुनिया इस मंजर को अपनी आंखों से देखती है। लिहाजा उलमा के मुताबिक इन हालात को देखते हुए ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि इमाम महदी के ज़हूर का वक्त हुआ जाता है।
اور اس کے علاوہ اگر احادیث پر غور کریں تو مشرق وسطی کے زوال کا آغاز ملک کے شام سے شروع ہوا، لیکن شاید عرب حکمران یا تو یہود و نصارہ کی چال سمجھ نہ سکے یا بے رخی اختیار کی، لیکن وجہ جو بھی ہو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی علامات کو ظاہر ہونا ہی تھا۔ حدیث پاک میں ارشاد ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب اہل شام تباہی اور بربادی کا شکار ہو جائیں تو پھر تم میں سے کوئی خیر باقی نہ رہے گی۔ لہٰذا دوستو، اگر ملک شام ایسے ہی برباد ہوتا رہا تو پوری امت مسلمہ کی بھی خیر نہیں۔ ویسے تو 90% ملک شام برباد ہو چکا ہے اور اب 5 سالہ خون ریزی میں 8 لاکھ بے گناہ بچے، بوڑھے اور عورتیں شہید اور لا تعداد دوسرے ملکوں کی سرحدوں پر زندگی کی بھیک مانگتے ہوئے شہید ہو رہے ہیں، اور اتنی تعداد میں لوگ زخمی اور معذور ہو چکے ہیں۔ لہٰذا ملک شام مکمل تباہی کے بعد اب نزع کی حالت میں ہے۔ اس حدیث مبارکہ کے حساب سے عرب ممالک کے سنہرے دور کے خاتمے کی اہم وجہ ملک شام کے موجودہ حالات ہیں۔ گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اور پیشگوئی کی علامت ظاہر ہو رہی ہے یا ہو چکی ہے۔ چنانچہ کتاب فتن میں ہے کہ آخری زمانے میں جب مسلمان ہر طرف سے مغلوب ہو جائیں گے اور مسلسل جنگیں ہوں گی اور شام میں بھی عیسائیوں کی حکومت قائم ہو جائے گی، سعودی عرب، مصر اور ترکی بھی باقی نہ رہے گا، یعنی کفار کے مظالم ہر جانب بڑھ جائیں گے، یہاں تک کہ امت خود بھی آپسی خانہ جنگی کا شکار رہے گی، اور عرب اور خلیجی ممالک، سعودی عرب وغیرہ میں بھی مسلمانوں کی باقاعدہ پرشوکت حکومت نہیں رہے گی۔ خیبر کے قریب تک یہود و نصارہ پہنچ جائیں گے اور اس جگہ تک ان کی حکومت قائم ہو جائے گی۔ بچے کچے مسلمان مدینہ منورہ پہنچ جائیں گے اور اس وقت حضرت امام مہدی علیہ السلام مدینہ منورہ میں ہوں گے۔ دوسری طرف دریائے تبریہ بھی تیزی سے خشک ہو رہا ہے، جو کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل خشک ہوگا۔ اس لیے جب مشرق وسطی کے حالات کو، خصوصاً مسلمانوں اور ساری دنیا کے حالات کو دیکھتے ہیں تو صاف نظر آتا ہے کہ دنیا ہولناکیوں کی جانب بڑھ رہی ہے اور غزوہ ہند قریب ہے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کا مرکز کون سا خطہ ہوگا؟ اس حوالے سے واضح نظر آ رہا ہے کہ مشرق وسطی ہی متوقع خطہ ہے جہاں غزوہ ہند ہو کر رہے گا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری قوم کا ایک لشکر وقت کے آخر کے قریب ہند پر چڑھائی کرے گا اور اللہ پاک اس لشکر کو فتح نصیب کرے گا، یہاں تک کہ وہ ہند کے حکمرانوں کو بیڑیوں میں جکڑ کر لائیں گے۔ اللہ پاک اس لشکر کے تمام گناہ معاف کر دے گا اور پھر وہ لشکر واپس رخ کرے گا اور شام میں موجود عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کے ساتھ جا کر مل جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو میں اپنا سب کچھ بیچ کر اس لشکر کا حصہ بنوں گا، اور پھر جب اللہ ہمیں فتح نصیب کرے گا تو میں ابو ہریرہ جہنم کی آگ سے آزاد کہلاؤں گا۔ پھر جب میں شام پہنچوں گا تو عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو تلاش کر کے انہیں بتاؤں گا کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھی رہا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تبسم فرمایا اور کہا کہ بہت مشکل، آنے والے ادوار بڑے پرفتن نظر آتے ہیں، اور اس کے متعلق بھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت پر ایک ایسا دور آئے گا جس میں فتنے ایسی تیزی سے آئیں گے جیسے تسبیح ٹوٹ جانے سے تسبیح کے دانے زمین کی طرف آتے ہیں۔ لہٰذا پیارے دوستو، ہمیں چاہیے کہ اپنی نسلوں کی ابھی سے تربیت اور ایمان کی فکر فرمائیں۔ موبائل کے بیجا استعمال سے رات دیر تک جاگنے، فیشن اور یہودی انداز اپنانے سے، نمازوں کو ترک کرنے سے روکیں، ورنہ آزمائش کا مقابلہ دشوار ہوگا۔